मेरा नाम ताबिश है। मेरी उम्र 19 साल है और मैं पाकिस्तान के शहर लाहौर का रहने वाला हूँ और पढ़ाई के सिलसिला में चचा के घर में मुकीम हूँ। घर में मेरी चची, चचा और उनकी एक बेटी, टोटल हम 4 फर्द हैं। चचा बैंक ऑफिसर हैं जबकि चची एक हाउस वाइफ हैं। चची की उम्र 43 साल है और चचा की उम्र 52 साल है। मारिया की उम्र 22 साल है। चचा का नाम साकी है। वो बहुत ही सख्त तबीयत के पर बहुत ही प्यार करने वाले हैं। चची का नाम सदिया है और वो बहुत ही सादा तबीयत की औरत हैं। चची की शादी तालीम के फौरन बाद हो गई थी। चची चचा को दिल ओ जान से प्यार करती हैं और चचा की बहुत ही वफादार हैं। उनका चचा से प्यार और वफा देख के हमेशा ऐसा लगा कि उनकी चचा से शादी को कुछ ही दिन हुए हैं और मारिया डॉक्टर बन रही हैं। खैर, जिंदगी अच्छी गुजर रही थी। चचा के घर में एक रूम नीचे और साथ में ड्राइंग रूम और डाइनिंग नीचे है। नीचे के रूम में चची, चचा, जबकि ऊपर 2 रूम्स हैं, एक मेरा और दूसरा मारिया का। एक दिन मैं अपनी रोज की रूटीन की तरह रात को अपने रूम में सोया हुआ था कि मेरे रूम के डोर पर दस्तक की आवाज से मेरी आंख खिल गई। मैंने टाइम देखा तो रात के 12 बज रहे थे। मैं परेशान हो गया और दिल में सोचा कि इस टाइम कौन और क्यों आया है। मैंने जाके डोर खोला तो सामने मारिया खड़ी थी और उनके चेहरे पर बहुत परेशानी थी। मैंने पूछा, मारिया खैरियत तो है ना? अब परेशान लग रही है। मारिया ने कहा कि ताबिश, मैंने बहुत डरावना ख्वाब देखा है जिससे मैं बहुत डर गई हूँ। मुझे नींद नहीं आ रही थी। रूम में बहुत डर लग रहा था, इसलिए तुम्हारे रूम में आ गई हूँ। क्या मैं यहाँ सो सकती हूँ? मैंने कहा, जी मारिया, आए ना, यहाँ सो जाएं, परेशान ना हूँ। मैंने मारिया को पानी पिलाया। वो दूसरे बेड पे लेट गई और मैं भी अपने बेड पे लेट गया। हम बातें करते करते सो गए। सुबह जब मैं उठा तो मारिया तब तक अपने रूम में जा चुकी थी और मैं भी उठा और तैयार होने लगा। तैयार होने के बाद नीचे नाश्ते के टेबल पे जा पहुंचा तो मारिया भी तैयार होके नाश्ता कर रही थीं। चची और चचा भी नाश्ता कर रहे थे। मैंने सबको सलाम किया और नाश्ता करने लगा। नाश्ते के दौरान ही मारिया ने चची, चचा को रात के बारे में बताया कि कैसे वो डर गई थी, जिस पे चची हंस दी और चचा ने सिर्फ स्माइल की। मारिया ने नाश्ता खत्म किया और मुझे भी कहा कि जल्दी करो, लेट हो जाएंगे। यहाँ मैं बता दूं कि मैं अपनी कार पे मारिया को उनके मेडिकल कॉलेज पिक एंड ड्रॉप करता हूँ, जबकि चचा की अपनी कार है जिस पे वो बैंक जाते हैं। मैंने जल्दी से नाश्ता खत्म किया और उठा, अपनी किट उठाई और मारिया ने अपनी बक्स। हम कार में बैठने के बाद अपनी मंजिल की तरफ रवा दवा। कॉलेज पहुंचने तक हम दोनों के दरमियान रोज की तरह नॉर्मल गुपशप होती रही। फिर मैंने मारिया को उनके कॉलेज उतारा। मारिया मुझे बाय बोलते हुए टाइम पे दोबारा पिक करने की ताकीद करते हुए कार से उतरी और कॉलेज के अंदर जाने लगी तो मारिया को गौर से देखने लगा कि इतने में पीछे से किसी कार का हॉर्न बजा और मैं दोबारा होश में आया कि मैं रास्ता रोक के खड़ा था। मारिया कॉलेज के अंदर जा चुकी थी और मैं भी अपने कॉलेज की तरफ चल पड़ा। आज मेरा कॉलेज में दिल नहीं लग रहा था। मारिया दिमाग से उतरती तो दिल भी लगता ना। बस यही इंतजार था कि कॉलेज खत्म हो और मैं मारिया को पिक करने पहुंचूं। यहाँ मैं मारिया का मुकम्मल हुलिया भी बता दूं। मारिया इतनी प्यारी है जैसे कुदरत का कोई करिश्मा हो। मारिया के बाल ब्लैक और लंबे लंबे और सिल्की सिल्की हैं। आंखें बहुत प्यारी और बड़ी बड़ी हैं। रंग बहुत ज्यादा सफेद, चेहरे पे प्यारी सी नाक और होंठ पिंक कलर के, ना बहुत पतले ना बहुत मोटे और कद 5 फुट 6 इंच है। मैं भी एक स्मार्ट लड़का हूँ। मेरा कद 5 फुट 9 इंच है। रंग सफेद पर कशिश आंखें हैं। मैं मारिया की सोचों में गुम था कि इतने में किसी ने आके मुझे पीछे कंधे से पकड़ के हल्का सा झंझोड़ा और कहा कि जनाब, आज किधर खोए हुए हो? मैंने पीछे की तरफ देखा, स्माइल की। ये मेरी फ्रेंड पिंकी थी। पिंकी और मैं बचपन से एक ही स्कूल में थे, अब कॉलेज भी एक ही था। पिंकी मेरी एक ऐसी दोस्त थी जिसे मैं हर बात शेयर करता था और वो भी अपनी हर बात मुझसे शेयर करती थी। मेरे और फ्रेंड्स भी थे पर जितनी क्लोज पिंकी थी इतनी और कोई नहीं थी। हाँ जनाब, कहाँ खोए हुए हो? मैंने कहा, कुछ नहीं, बस ऐसे ही। पिंकी ने बहुत इसरार किया पर अब जाहिर है मैं इसे अपने ख्यालात बताकर मायूस तो नहीं कर सकता था और वैसे भी जो मैं सोच रहा था वो तो मैं किसी भी हाल में इसे नहीं बता सकता था। और पिंकी शुरू हो गई यहाँ वहाँ की बातों में और मैं भी इससे गुपशप में लगा रहा। फिर जो क्लासेस थे वो अटेंड किए और वहाँ से फारिग होने के बाद मैं मारिया को लेने निकल पड़ा। मारिया के कॉलेज के बाहर पहुंच के मारिया को सेल पे मैसेज किया कि बाहर आ जाए। मारिया मेरा ही वेट कर रही थीं। वो कॉलेज के गेट से जूं ही सामने हुई मैं तो इसे देखकर मदहोश हो गया क्योंकि मारिया बहुत खूबसूरत लग रही थी। मारिया कार में आके बैठ गई और मैं भी होश की दुनिया में वापस आ गया। आज मारिया बहुत गुस्से में थी। मेरे पूछने पे उन्होंने बताया कि आज उनकी एक फ्रेंड से फाइट हुई है और मारिया गुस्से की बहुत ज्यादा तेज थी। मैंने मारिया की हालत देखते हुए मारिया को 1-2 जोक सुनाए जिसपे उनका मूड अच्छा हो गया।
मैं रास्ते में ये सोच रहा था कि ना जाने क्यों मैं मारिया को प्यार भरी निगाहों से देख रहा था। आज से पहले ना ही मेरी लाइफ में कोई लड़की आई, ना कभी दिमाग किसी की तरफ गया। यही कुछ सोचते सोचते घर आ गया और हम दोनों कार से उतरकर घर में दाखिल हो गए। चची को सलाम किया और अपने अपने रूम में फ्रेश होने के लिए जाने लगे। सीढ़ियां चढ़ते हुए मारिया मेरे आगे थी। मारिया के साथ ही सीढ़ियों का ये सफर खत्म हुआ और मारिया अपने रूम में और मैं अपने रूम में दाखिल हो गया। खैर, मैं कुछ देर के लिए सुकून करने बेड पे लेट गया और थोड़ी देर बाद खाने के लिए नीचे चला गया। नीचे मारिया पहले से टेबल पे बैठी खाना खा रही थी। मैंने अपना माइंड बनाने की कोशिश की कि अब मारिया की तरफ नहीं देखूंगा। मुझे अपने मकसद में कुछ कामयाबी भी नजर आई कि खाने के दौरान खाने के बाद भी मैंने मारिया को देखने की कोशिश नहीं की और मैं रूम में आ गया। मैं अपनी रूटीन के मुताबिक सोया और फिर उठ के फ्रेश होके स्टडी करने बैठ गया। शाम को फ्रेंड्स के साथ घूमने के लिए बाहर चला गया। जब वापस आया तो खाने का टाइम हो चुका था। फ्रेश होके खाने के लिए आया तो चचा, चची और मारिया खाने की टेबल पे मेरा ही वेट कर रहे थे। चचा ने मुझसे स्टडी के बारे में पूछा और मैंने बताया कि सब ठीक है। चचा ने फिर मारिया से पूछा और मारिया ने भी अपनी स्टडी के मुतालिक बताया। मैंने खाना खाया और रूम में आ गया और लैपटॉप ऑन किया और एक मूवी देखने लगा कि अचानक रूम के डोर पे दस्तक हुई। मैंने लैपटॉप ऑफ किया और डोर खोला तो सामने मारिया खड़ी थी। मैंने पूछा, मारिया क्या बात है? तो मारिया ने कहा कि ताबिश तुम हंसोगे तो नहीं ना? मैंने कहा, मारिया बात क्या है? मारिया ने कहा, पहले प्रॉमिस करो कि मेरे पे हंसोगे नहीं। मैंने कहा, ओके बाबा, नहीं हंसता, अब बताएं क्या बात है? मारिया ने कहा, ताबिश मुझे आज भी अपने रूम में डर लग रहा है। मैंने कहा, बस इतनी सी बात थी, भला मैं क्यों हंसूंगा इस बात पे? आपको जब कभी भी डर लगता है तो आप मेरे रूम में आके सोती हैं, कौन सा ये कोई नई बात है? तो मारिया ने कहा कि ताबिश, आज जब चची चचा को सुबह मैंने बताया था कि रात को मैं जब ख्वाब देख के डरी थी तो चची कैसे हंसना शुरू हो गई थी, इसलिए मैंने सोचा कि ये ना हो कि तुम भी मुझ पे हंसो। मैंने कहा, नहीं मारिया, ऐसी कोई बात नहीं, आपको जब कभी भी डर लगे तो आप आ जाया करो। मारिया ने मुस्कुरा के कहा, अच्छा जी, कैसा प्यार है तुम्हारा मेरे साथ? जितना प्यार जतला रहे हो इतना करते नहीं हो। मैंने हल्की सी नाराजगी का इजहार करते हुए मारिया से पूछा कि आपने ऐसा क्यों कहा? तो मारिया बोली, मैं पिछले 5 मिनट से तुम्हारे रूम के दरवाजे पे खड़ी हूँ, तुमने अभी तक मुझे अंदर आने का बोला ही नहीं। मैं मारिया की इस बात पे शर्मिंदा हो गया। मुझे ख्याल ही नहीं रहा कि मैंने मारिया को अंदर आने का तो कहा ही नहीं। मैं साइड पे हुआ और थोड़ा सा आगे को झुक के एक हाथ से मारिया को अंदर आने का इशारा किया। मारिया बेसाख्ता मेरे इस अंदाज पे हंस पड़ी और अंदर आ गई। मारिया बेड पे आके टेक लगा के लेट गई और मैंने रूम का डोर बंद कर दिया और मैं भी अपने बेड पे आके बैठ गया और मारिया से पूछा कि मारिया, अब इतनी गुस्से वाली हो कि जब कभी आपको गुस्से में देख लो तो अब से डर लगना शुरू हो जाता है, पर जब भी आप कोई डरावना ख्वाब देखती हो तो अब इतना डर जाती हो कि अब पहचानी नहीं जाती कि अब वही गुस्से वाली मारिया हो। मारिया मेरी इस बात पे हंस पड़ी और कहा कि मुझे खुद नहीं पता कि इसकी क्या वजह है, पर जब भी वजह मालूम हुई तुम्हें जरूर बताओगी। अच्छा, अब ज्यादा बातें नहीं करो और मुझे सोने दो। और तुम क्या करोगे अभी? मैंने कहा कि मारिया, मैं थोड़ी देर स्टडी करूंगा फिर सो जाऊंगा। तो मारिया ने कहा कि ओके, मैं सोने लगी हूँ, तुम लाइट ऑफ करो और अपना टेबल लैंप ऑन करके स्टडी कर लो। मैंने ऐसे ही किया और मारिया थोड़ी ही देर में सो गई। मैंने स्टडी का मारिया को झूठ बोला था। मैं असल में मारिया पे ये इम्प्रेशन जमाना चाहता था कि मैं रात को देर तक पढ़ता हूँ। स्टडी खैर खाक करनी थी। मैं बस थोड़ी देर बुक के पेज टर्न करता रहा, फिर बुक बंद किया और लैपटॉप ऑन कर लिया और इंटरनेट यूज करने लगा और कुछ देर इंटरनेट यूज करने के बाद आकर बेड पर सो गया। सुबह में जब उठा तो मारिया अपने रूम में जा चुकी थी और मैंने टाइम देखा तो मैं कॉलेज के लिए काफी लेट हो रहा था। मैं उठा और तैयार होके नीचे पहुंचा। चची, चचा और मारिया नाश्ता कर चुके थे और मारिया मेरा ही वेट कर रही थी। जूं ही मारिया की मुझ पे नजर पड़ी, उन्होंने कहा, आज लेट हो गए हो, रात को देर तक स्टडी करते रहे हो? मैंने कहा, जी मारिया, रात को देर तक बैठा पढ़ता रहा इसलिए आंख नहीं खिली। मारिया ने कहा, शाबाश, ऐसे ही दिल लगा के पढ़ते रहना। मैंने दिल में कहा कि मारिया, ऐसे ही दिल लगा के पढ़ूंगा क्योंकि अब यही पढ़ाई तो मेरी जिंदगी बन चुकी है। और अब जल्दी से नाश्ता करो, मैं भी लेट हो रही हूँ, आज कॉलेज में एक फंक्शन है, इसकी जाके थोड़ी तैयारी भी करनी है। मैंने चची चचा को सलाम किया और नाश्ता करने लगा और मारिया टीवी पे कोई मॉर्निंग शो देखने लगी। मैं नाश्ता करते करते साथ साथ मारिया को भी चूर नजरों से देख रहा था। मारिया ने आज रेड कलर का ड्रेस पहना था जो मारिया पे बहुत सूट कर रहा था और मारिया बहुत प्यारी लग रही थी रेड ड्रेस में। मारिया का रंग वाइट था जिसपे रेड ड्रेस बहुत जच रहा था। मारिया को देख के दिल कर रहा था कि मारिया को सामने बिठा के बस देखता ही रहूं और दिन हफ्ते महीने साल गुजर जाएं, बस मैं मारिया को देखता ही रहूं
اور اپنی نظر نہ ہٹاؤ ان پر سے۔ پتہ نہیں میرے ساتھ یہ سب کیا ہو رہا تھا، ہر گزرتے دن کے ساتھ میرے ماریا کے بارے میں خیالات اور سوچ ہی بدلتی جا رہی تھی۔ کہیں مجھے ماریا سے محبت تو نہیں ہو گئی؟ جوں ہی یہ سوال میرے دل نے میرے دماغ پہ ٹائپ کیا، میرے دل میں کرنٹ لگنا شروع ہو گیا۔ ہاں، یہ محبت ہی تو تھی۔ کالج میں میرا ایک بہت اچھا دوست تھا سیف، وہ ہمارے کالج کی ایک لڑکی سے بہت محبت کرتا تھا، اور وہ لڑکی تھی پنکی، جو کہ میری بیسٹ فرینڈ تھی۔ پنکی سیف کو اس نظر سے پسند نہیں کرتی تھی جس نظر سے سیف پنکی کو پسند کرتا تھا، پر پنکی ایک اچھے دوست کی نظر سے سیف کو ضرور پسند کرتی تھی۔ سیف پنکی کو سچے دل سے چاہتا تھا، اور سیف نے ہی ایک بار مجھے بتایا تھا کہ جب اب دن رات کسی ایک ہی شخص کے بارے میں سوچنا شروع ہو جاؤ، اور اس کے بعد اب کے اندر جب یہ سوال پیدا ہو کہ کیا اب کو اس شخص سے محبت تو نہیں ہو گئی، تو سمجھ جاؤ کہ اب اس شخص کی محبت میں دل جان سے گرفتار ہو چکے ہو۔ جب سیف نے اپنا یہ فلسفہ مجھے سنایا تو مجھے تب اس پہ ہنسی آئی، کیونکہ تب میں کسی لڑکی سے محبت نہیں کرتا تھا۔ اب ظاہر ہے محبت کرنے والا ہی اس طرح کی باتوں کو سمجھتا ہے، جس نے محبت ہی نہ کی ہو وہ اس طرح کے فلسفے پہ ہنسے گا ہی۔ سیف کی یہی بات تو میرے دماغ میں گونجی تھی، جس کے بعد مجھے کرنٹ لگنا شروع ہو گیا تھا، کیونکہ مجھے زندگی میں پہلی بار محبت ہوئی تھی، اور وہ بھی ماریا سے۔ میں نے بے دلی سے ناشتہ ختم کیا اور ماریا کو اٹھنے کو بولا، اور ماریا اور میں کار میں آ کے بیٹھ گئے۔ ماریا کو ان کے میڈیکل کالج اتارا، اور جب تک ماریا گیٹ کے اندر جا کے میری نظروں سے اوجھل نہ ہوئی میں بے بسی کے عالم میں ماریا کو دیکھتا رہا۔ میری بے بسی اور میری بھیگی آنکھیں ماریا کے ساتھ میری لاحاصل محبت کا اعلان کر چکی تھیں، پر ماریا میرے ان جذبات سے بے خبر تھی۔ اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ میں 2 ہی دنوں میں اس سے کتنا ٹوٹ کے محبت کرنا شروع ہو گیا ہوں۔ کیسے ماریا کو کہوں کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں؟ سوالوں کی جنگ ایسے ہی میرے اندر چلتی رہی، اور میں اپنے کالج پہنچ گیا۔ آج پنکی بھی کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے بھی اسے ٹیکسٹ کر کے نہیں پوچھا کہ وہ کہاں ہے، کیونکہ میں اکیلا رہنا چاہتا تھا۔ کالج سے فارغ ہونے کے بعد میں ماریا کو پک کرنے ان کے کالج کی طرف جا رہا تھا کہ ماریا کا میسج آیا کہ تابش ابھی مت آنا، میں فنکشن کی وجہ سے لیٹ ہوں، جب پک کرنے بلانا ہوا میں میسج کر دوں گی۔ میں پھر وہیں سے گھر کی جانب چل پڑا۔ گھر پہنچ کے چچی سے ملا، اور چچی نے ماریا کا پوچھا تو انہیں بتایا کہ ماریا لیٹ فارغ ہوں گی فنکشن کی وجہ سے۔ میں اپنے روم میں آیا اور فریش ہونے کے بعد کھانا کھانے نیچے آ گیا۔ چچی میرے پاس ہی بیٹھ گئی۔ کھانے کے دوران اچانک میں نے چچی سے سوال کیا کہ چچی اب کی اور چچا کی شادی پسند کی تھی ارینج؟ چچی ہنس پڑی اور کہا کہ تمہیں آج یہ بات کیسے یاد آئی؟ میں نے کہا ویسے ہی چچی، اب بتائی نا جو پوچھا ہے۔ تو چچی نے کہا کہ ویسے تو تمہارے چچا میرے فرسٹ کزن ہیں، پر وہ مجھے بہت چھوٹی عمر سے ہی بہت پسند کرتے تھے، اور یہ پسند آہستہ آہستہ محبت میں بدل گئی۔ اور ایک دن تمہارے چچا نے اپنی محبت کا اظہار بھی مجھ سے کر دیا، اور میں نے پوچھا کہ چچی اپنے چچا کو کیا جواب دیا تھا؟ چچی نے کہا کہ تمہارے چچا ایک بہت اچھے انسان ہیں، اور مجھے خاوند کی حیثیت سے اپنے لیے پرفیکٹ لگے، پر حیا عورت کا زیور ہے، اس لیے میں ان سے اس وقت جواب میں کچھ نہیں کہہ سکی۔ تمہارے چچا نے پھر ہمارے گھر رشتہ بھیجا، ہم دونوں کی شادی ہو گئی، اور میں اپنے آپ کو خوش قسمت عورت سمجھتی ہوں کہ تمہارے چچا جیسے ایک اچھے انسان سے میں منسوب ہوئی۔ میں کھانا کھا کے اوپر روم میں آ گیا اور لیپ ٹاپ پہ سانگ سننے لگا، اور سوچنے لگا کہ میں بھی ماریا سے اپنی محبت کا اظہار کر دوں۔ آج تو اپنے روٹین کے مطابق نیند بھی نہیں آ رہی تھی مجھے۔ سچ ہی سنا تھا کہ محبت میں بھوک بھی کم لگتی ہے اور نیند بھی کم آتی ہے۔ ایسے ہی ٹائم سانگ سنتے ہوئے گزرتا رہا، اور ماریا کا میسج آ گیا کہ مجھے پک کرنے آ جاؤ۔ میں اٹھا اور کار لے کے ماریا کے کالج کی طرف چل پڑا۔ وہاں پہنچ کے ماریا کو میسج کیا کہ باہر آ جائے، تو تھوڑی ہی دیر میں ماریا گیٹ سے سامنے ہوئی اور کار کی طرف بڑھی، پر ان کے ساتھ 2 لڑکیاں اور تھی، جن میں سے ایک میری فرینڈ پنکی اور دوسری کو آج میں پہلی بار دیکھ رہا تھا۔ کار میں نے سائیڈ پہ پارک کیا اور باہر نکل آیا۔ ماریا اور اس لڑکی کو سلام کر کے پنکی سے پوچھا کہ وہ یہاں کیسے، تو پنکی نے بتایا کہ یہ ساتھ میں اس کی کزن ہے، جس کا ابھی یہاں پہ ایڈمیشن ہوا ہے۔ کالج کے فنکشن پہ اس نے آج مجھے بھی انوائٹ کیا تھا کہ آؤ تھوڑا مزہ ہو جائے گا۔ پنکی سے میں نے پوچھا کہ آؤ اب لوگوں کو میں ڈراپ کر دوں گا، تو اس نے کہا کہ نہیں، ہماری کار آنے والی ہے، تم جاؤ۔ میں پنکی اور اس کی کزن کو بائے بولتا ہوا کار میں آ گیا، اور ماریا بھی انہیں بائے کہتی ہوئی کار میں بیٹھ گئی۔ ماریا کار میں کیا آ کے بیٹھی، مانو کہ جیسے کار میں بہار ہو گئی، میرے ارد گرد جیسے پھول کھلنے لگے، اور میرا دل چپکے سے مسکرا اٹھا۔ ماریا سے میں نے آج کے فنکشن کے بارے میں پوچھا، اور ماریا مجھے فنکشن کے بارے میں بتانے لگی۔ میری زندگی، میرا سب کچھ مجھ سے کچھ ہی انچ کے فاصلے پہ بیٹھی تھی۔
آج ماریا کے ساتھ کار میں بیٹھ کے جو سفر میں کر رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ یہ سفر کبھی ختم نہ ہو، اور دل یہ بھی چاہ رہا تھا کہ میں کار کسی ایسی روڈ پہ لے جاؤں جو کبھی نہ ختم ہونے والی روڈ ہو، پر یہ سب خواہشیں ایسی تھیں جنہیں سوچ کے میں اپنے دل کو کچھ پل کا سکون ہی دے سکتا تھا۔ حقیقت وہی تھی کہ جو میں چاہتا تھا وہ ناممکن اور لاحاصل تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ہم گھر پہنچ گئے، اور ہم گھر کے اندر انٹر ہوئے تو ماریا چچی سے ملنے ان کے روم میں چلی گئی اور میں اپنے روم میں آ گیا۔ آج میرا اپنے دوستوں کی طرف جانے کا بھی کوئی دل نہیں کر رہا تھا، اور میری یہ کیفیت تھی کہ میں بس تنہا رہنا چاہتا تھا، اور اگر میری تنہائی کو ختم کرنے کا اختیار کسی کو اب تھا تو وہ ماریا تھی۔ رات کو جب کھانے کا ٹائم ہوا تو میں کھانے کے لیے نیچے گیا اور سب کو سلام کر کے کھانا کھانے بیٹھ گیا۔ خیر کھانا ختم کیا اور میں روم میں آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد روم کے ڈور پہ دستک ہوئی اور میں نے ڈور کھولا تو سامنے ماریا کھڑی تھی، اور ماریا نے کہا کہ تابش میں نے ابھی اسٹڈی کرنی ہے، میں اسٹڈی کر کے تمہارے پاس آؤں گی۔ ماریا کی یہ بات سنتے ہی میرا دل زور زور سے دھڑکنا شروع ہو گیا، اور بڑی مشکل سے میری زبان سے یہ لفظ ادا ہوئے، جی ماریا۔ پھر ماریا اپنے روم میں چلی گئی اور میں ڈور بند کر کے اپنے بیڈ پہ آ کے گر گیا۔ آخر وہ وقت آ گیا اور میرے روم کے ڈور پہ دستک ہوئی تو میں اٹھا اور ڈور کھولا، اور سامنے توقع کے مطابق ماریا کھڑی تھی۔ ماریا نے مسکرا کے کہا کہ تابش آج ڈور پہ ہی کھڑا رکھنا ہے، آ اندر بلا لوگے۔ میں نے بہت مشکل سے ماریا کی اس بات پہ سمائل کی اور ایک سائڈ پہ ہو گیا اور ماریا کو اندر آنے کا راستہ دیا۔ ماریا روم کے اندر داخل ہوئی اور بیڈ کی طرف بڑھی اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ میں ماریا سے بہت دیر سے باتیں کرنا چاہتا تھا، پر ماریا نے زیادہ دیر مجھ سے بات نہیں کی اور مجھے کہا کہ تابش تم اب اسٹڈی کرو اور میں سونے لگی ہوں۔ میں نے خاموشی سے لائٹ آف کر کے ٹیبل لیمپ آن کیا اور بک کھول لی اور ماریا تھوڑی ہی دیر میں سو گئی۔ میں نے ماریا کے سوتے ہی بک بند کی اور کروٹ بدل کے ماریا کی طرف منہ کر لیا اور ماریا کے چہرے کو دیکھنا شروع ہو گیا۔ ماریا بہت خوبصورت لگ رہی تھی اور مجھے کچھ خبر نہیں رہی کہ میں ایسے کتنی دیر اپنی محبت کا دیدار کرتا رہا۔